दोस्तों ये लास्ट पार्ट है, पहला पार्ट पिछली वीडियोस में मिल जाएगा। हमीदा दोबारा जादूगर के पास पहुंची और कहा कि जिन्नात को बुलाने वाला काम मुश्किल है। जादूगर ने उसे देखा, फिर बोला, तेरा मकसद सिर्फ उसकी बर्बादी है या तू भी कामयाब होना चाहती है? बाजी की आंखों में चमक आ गई। जल्दी से बोली, हाँ क्यों नहीं, मेरी ख्वाहिश है कि मैं कामयाब हूं और वो नाकाम हो। जादूगर ने उसकी बात काटी, ऐसा ही होगा, उसकी शादी बंद होगी, तेरा ब्याह होगा, वो बीमार होगी, तू सेहतमंद हो जाएगी, उसका हुस्न खत्म होगा, तुझ पे रूप आएगा, उसके पैसे खत्म होंगे, तू मालदार हो जाएगी, उसको गम मिलेंगे, तुझे खुशी मिलेगी, यही न तेरी ख्वाहिश है? बाजी का तो बस नहीं चल रहा था कि जादूगर के कदमों में सर रख दे। खुशी संभालने से नहीं संभल रही थी, यानी किसी को बर्बाद करने से उसकी जिंदगी आबाद हो जाती। उसका दिल चाह रहा था कि रक्स करे। तब जादूगर ने उसे कहा कि उसकी मदद की जाएगी। शर्त यह है कि दीवार पर जो तस्वीर है उसके सामने सर झुकाकर खड़ी हो और जो मैं कहूं उसे दोहरा। वो फौरन तस्वीर के सामने खड़ी हुई। एक नज़र तस्वीर पर डाली तो चौंक गई। उस पर शयातीन की तस्वीरें थीं और बिल्कुल दरमियान में एक दायरा बना हुआ था, जिसके अंदर एक और दायरा नजर आ रहा था। बस उससे ज्यादा वो नहीं देख पाई, क्योंकि जादूगर ने उसे नजरें नीचे करने को कहा। अदब से खड़ी हो, वो तहकुमाना अंदाज में बोला। अब जो मैं कहूं वही अल्फाज कहना, उसने हुक्म दिया। जी ठीक है, हमीदा बाजी ने जल्दी से कहा। इस सब के लिए तो वो कोई भी कीमत दे सकती थी, तो भला ये मुश्किल काम था? फिर जादूगर ने कहना शुरू किया, ए रोशनी को अंधेरे में बदलने वाले। जवाब में हमीदा बाजी ने भी वही बात दोहराई। जादूगर बोला, तू काली दुनिया पर राज करता है, सब इंसान तेरे गुलाम हैं, ये भी तेरी गुलामी करना चाहती है, बस तू इसके दिल की तमन्ना को पूरा कर दे। इतना कहकर जादूगर ने कहा कि जिस खुदा की तू इबादत करती रही, उसने तेरी ख्वाहिश पूरी नहीं की। इसको आका मान ले, कामयाब रहेगी। बाजी ने असबात में सर हिलाया। कुछ देर बैठने के बाद जादूगर ने एक पुड़िया उसे दी और कहा, यह सिदरा को चाय में पिलानी है। वो घर लौट आई। अब मौका देखकर बस ये राख उसके पेट में उतारनी थी, और बालों के लिए एक आइडिया उसके दिमाग में था। उसने सारी कजिन्स को चाय और पकोड़ों की दावत पर बुला लिया। सब खुश हो गई, सिदरा भी, कि वो एक जिंदा दिल लड़की थी। सब बैठकर खूब बातें करेंगे, बड़ा मजा आएगा। उसे क्या मालूम कि ये दावत नहीं बल्कि उसके खिलाफ एक साजिश है। खैर, सब तैयार होकर बाजी के घर पहुंच गईं। वहां जाकर खूब हल्ला गुल्ला किया। सब ने चाय और पकोड़े एंजॉय किए। बाजी ने बड़ी चालाकी से सिदरा की कप में वो राख डाल दी, जिससे वो बेचारी बेखबर रही। चाय पीने के थोड़ी देर बाद बाजी ने सब लड़कियों से कहा, अरे तुमको पता है, मैंने एक नया हेयर स्टाइल सीखा है, थोड़ी प्रैक्टिस करनी है। किसके बालों पर करूं, बताओ? दरअसल सिदरा इन चीज़ों की बहुत शौकीन थी। उसने फौरन कहा, बाजी मेरे बालों पर प्रैक्टिस करो। बाजी ने बनावट से कहा, भाई मैं तो सिदरा के बालों पर ही बनाऊंगे, सबसे प्यारे बाल इसी के हैं। सिदरा इस बात से खुश हो गई और झट से बाल खोलकर बाजी के आगे बैठ गई। बालों में गुनखा करते हुए बाजी ने बड़ी सफाई से कुछ बाल अपनी आस्तीन में छुपा लिए। अब बस बाल उस आमिल के हवाले करने थे। दूसरे दिन जादूगर को अपनी कारगुजारी सुनाई और बाल उसके हाथ पर रख दिए। जादूगर ने बालों को देखा और कहा, इन बालों को मैं एक जिन को दे दूंगा, वो खुशबू से उस लड़की तक पहुंच जाएगा और फिर तेरा काम शुरू। मगर याद रख, इस काम की शर्त यह है कि जब तक वो बर्बाद रहेगी तब तक तू खुश रह सकती है। अगर वो इस तिलिस्म से आज़ाद हो गई तो फिर तुझे तबाही और बर्बाद होने से कोई नहीं रोक पाएगा। हमीदा बाजी ने मुस्कुराकर कहा, आप फिक्र न करें, मैं उस पर नज़र रखूंगी और उस चक्कर से बाहर नहीं आने दूंगी। ठीक है, अब जा। वो अपने घर आ गई। चंद रोज बाद उसे पता चला कि सिदरा बीमार है। वो समझ गई कि उसका तीर निशाने पर लग गया है। फिर बस देखते ही देखते सिदरा की सेहत और खूबसूरती मांद पड़ गई। वहीं दूसरी तरफ हमीदा बाजी के गाल गुलाबी लगे, बाजू भर गए और हर कोई उस पर मेहरबान होने लगा। सिदरा के रिश्ते आना बंद हो गए, गोया सब ने उसे भुला दिया। यहाँ तक कि घर वाले भी उस पर बहुत गुस्सा होने लगे। उसके भाई, जो उससे बेइंतहा मोहब्बत करते थे, अब उसकी हर बात उन्हें जहर लगती। उन्होंने उसका जेब खर्च भी बंद कर दिया। सिदरा के नए सूट, जो अभी सिलवाए भी न थे, वो रखे रखे फट गए। सिदरा बहुत परेशान थी। अलबत्ता इतना तो वो समझ ही गई थी कि ये सब जादू की अलामत है। उसने सोचा कि हो सकता है ये आते जाते असरात हों। इन्हीं दिनों पता चला कि बड़ी बाजी की शादी हो रही है, वो भी बहुत अच्छे घर में। सब हैरत में थे, मगर किसी को मालूम नहीं था कि शयाद बाजी पर मेहरबान हो गया है।
ایک بے قصور کی خوشیاں چھین کر باجی نے یہ سب حاصل کیا تھا۔ اسی پریشانی میں 2 سال گزر گئے۔ باجی ایک بیٹی کی ماں بن گئی۔ ادھر سدرا نے بھی اپنے طور پر قرآنی وظائف شروع کیے، مگر اس پر کوئی راز نہ کھلا۔ ایک رات وہ تہجد کے وقت وضو کر کے اللہ کے حضور کھڑی ہو گئی اور دھو رو کر فریاد کی، اے اللہ، مجھے میرے اپنوں نے چھوڑ دیا ہے، سب مجھ سے نفرت کرنے لگے ہیں، سب دروازے مجھ پر بند ہو گئے ہیں سوائے تیرے۔ تو گواہ ہے، میں نے کسی کا برا سوچا بھی نہیں، پھر مجھ پر یہ زوال کیوں آیا؟ اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، میرے گناہوں کو معاف کر دے، میری زندگی میں اجالا کر دے۔ یہ کہہ کر اتنا روئی کہ سجدہ گاہ تر ہو گئی۔ تکلیف میں بہائے گئے آنسو قبولیت کی ضمانت ہوتے ہیں۔ اور پھر سدرا کی زبان پر قرآن کی آیت جاری ہو گئی، جس کا مطلب ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جیسے ہی اس آیت سے اس نے سکون محسوس کیا، خوابوں کے ذریعے اس کی مدد و رہنمائی شروع ہو گئی۔ سدرا نے خواب میں دیکھا کہ 2 سال پہلے والا منظر ہے، جب وہ باجی کے گھر چائے کی دعوت پر گئی تھی۔ اس کا چہرہ ویسے ہی حسین ہے۔ اچانک باجی نے چائے زبردستی اس کے منہ میں انڈیلی ہے۔ چائے حلق میں جاتے ہی اس کا رنگ کالا پڑ جاتا ہے۔ تبھی باجی کہکا لگا کر ہنستی ہے اور جاتے ہوئے اس کے ہاتھ میں سدرا کے بال ہوتے ہیں۔ سدرا جب صبح جاگی تو اسے اپنا خواب یاد آیا۔ وہ سمجھ گئی کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے وہ باجی کا کیا دھرا ہے۔ اس کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ اس کے زوال ہوتے ہی حمیدہ باجی کامیاب کیوں ہو گئی تھی۔ ساری گرہیں کھلتی جا رہی تھیں۔ سدرا کے ساتھ ان بے زبان جانوروں کی دعائیں بھی تھیں، جن کے کھانے پینے کا خیال رکھتی تھی، اپنے جیب خرچ سے ان کے لیے کھانا لاتی تھی۔ اس کی مدد کیوں نہ ہوتی؟ اب اس نے سوچا کہ سب سے پہلے اس کالے جادو کے عمل کو توڑنا ہوگا، مگر کیسے؟ اس نے پھر نماز تہجد ادا کی اور اللہ سے رہنمائی مانگی۔ خواب میں اس نے دیکھا کہ ایک کالا خوفناک دیو ہے، جس نے اسے زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ وہ نکلنے کی کوشش کرتی ہے، مگر نہیں نکل پا رہی۔ اس کی کوشش دیکھ کر دیو ہنستا ہے اور کہتا ہے، تمہارے بال تمہاری آزادی ہیں اور یہ میرے پاس ہیں۔ جب تک یہ میرے قبضے میں ہیں، تم بھی میرے قبضے میں ہو۔ یہ کہہ کر وہ ہنستا ہے۔ سدرا جاگ گئی۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اسے یہ تو معلوم ہو گیا کہ مسئلے کا حل کیا ہے۔ وہ ایک مسجد کے امام صاحب کے پاس گئی اور ان کو تمام ماجرا کہہ سنایا۔ امام صاحب نے حساب نکالا اور پھر بتایا، بیٹی، کسی جادوگر نے تمہارے بال کسی خبیث جن کو دیے ہیں اور شرط پر اس سے کام لے رہا ہے۔ مطلب یہ کہ جس انسان نے اس جن کو تمہارے ساتھ لگایا ہے، اس کو کہا ہے کہ اسے پریشان کرو اور اس کے دشمن کو خوش کرو، بس وہ اسی کام میں مصروف ہے۔ اب جب تک اس عمل کو توڑا نہیں جائے گا تم آزاد نہیں ہو سکتی۔ اب کوئی طاقتور عامل ہی اس کو توڑ سکتا ہے، مگر اس کے اخراجات بھی بہت زیادہ ہوں گے، کیونکہ یہ ایک دجالی عمل ہے۔ سدرا یہ سب سن کر رونے لگی۔ امام صاحب، میرے خون کے رشتے مجھ سے بیزار ہیں تو وہ میرا ساتھ کیا دیں گے؟ اللہ کے سوا میرا کوئی سہارا نہیں اور مجھے اس پر بھروسہ ہے، وہ میرے لیے غیبی مدد بھیجے گا۔ یہ کہہ کر سدرا نے اپنے آنسو صاف کیے۔ امام صاحب کو اس پر بے حد ترس آیا۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولے، بیٹی، جو اللہ پر توکل کرے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ بے شک، سدرا نے جواب میں کہا۔ پھر امام صاحب نے کہا، میں تمہیں ایک حل بتاتا ہوں، مگر یہ راز ہی رکھنا۔ سدرا نے وعدہ کر لیا کہ وہ کسی کو کچھ نہیں بتائے گی۔ انہوں نے کہنا شروع کیا، یہ مسجد جس زمین پر ہے 100 سال پہلے یہاں کسی دیوتا کا مندر تھا۔ پھر وقت گزرتا گیا، کبھی یہاں گھر تعمیر کیے گئے تو کبھی بازار، مگر آج یہاں پر مسجد ہے۔ اس مندر میں ہزاروں سال پرانے جنات رہتے تھے۔ مندر ڈھا دیا گیا، مگر جنات اپنی جگہ چھوڑنے کو تیار نہیں تھے۔ وہ غیر مسلم جنات ہیں، مگر کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ اگر کوئی انہیں تنگ کرے تو انتقام بھی لیتے ہیں، اور کوئی ان سے دوستی کرے تو اس کی مدد بھی کرتے ہیں۔ سدرا بہت غور سے ان کی بات سن رہی تھی اور سوچنے لگی کہ جنات غیر مسلم ہیں، پھر بھی بلا وجہ ظلم نہیں کرتے، اور میرے اپنے جو مسلمان بھی ہیں انہوں نے مجھے برباد کرنے میں کسر نہیں چھوڑی۔ پھر اس نے پوچھا، امام صاحب، ان سے مدد طلب کرنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ امام صاحب نے اسے بتایا، تم کچھ مٹھائی لے آؤ، ان کی جگہ پر پہنچ کر پہلے سلام کرنا اور کہنا کہ یہ تحفہ قبول کریں، پھر ان کی رحم دلی کی تعریف کرنا، اور پھر خود پر ہونے والا ظلم بیان کرنا، اور اس باجی اور دیو کی شکایت کرنا۔ یہ سارا معاملہ خود سنبھال لیں گے۔ سدرا نے ویسا ہی کیا، بلکہ وعدہ بھی کیا کہ میں آپ کے لیے اور تحفے بھی لاؤں گی۔
आप मुझे उस देव से आज़ाद करवा दीजिए और मेरे दुश्मनों को सख्त सज़ा दें। वो मिठाई रख कर आ गई। उसका दिल खुश और मुतमईन था। आधी रात को उसे फिर ख्वाब आया। उसने देखा कि वो उसी कमरे में कैद है। अचानक कहीं से बहुत लंबे चौड़े वजूद नुमाया हुए। वो दीवार से पार होकर कमरे में दाखिल हुए और उस देव से मुकाबला करने लगे। देव की मुट्ठी में बाल थे जो उन्होंने छीन लिए और अचानक उन बालों में आग लग गई। वो जलकर राख हो गए। उसकी जंजीरें खुद बखुद टूट गईं। सिद्रा की आंख खुली तो वो बहुत खुश थी कि जिन्नात ने उसका तोहफा कबूल करके उस अमल को खत्म कर दिया। 24 घंटे के अंदर अंदर सिद्रा के जिस्म में ताकत आ गई। सबके रवैये भी पहले जैसे होने लगे। शाम में उमैर का फोन आ गया। वो उससे माफिया मांग रहा था। सिद्रा ने शुक्राने का सजदा अदा किया और 2 दिन बाद फिर मिठाई का तोहफा लेकर अपने मोहसिनों का शुक्रिया अदा किया। चंद दिन बाद खबर आई कि बाजी की बच्ची किसी बीमारी से इंतकाल कर गई है। अचानक बाजी के शौहर को बाजी से नफरत होने लगी क्योंकि उसका चेहरा दिन ब दिन भयानक होता जा रहा था। अब औलाद भी ना रही थी। उसने बाजी को तलाक दे दी। बाजी को सदमा हुआ और ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी। कुछ दिनों बाद ही बाजी पर बुढ़ापा आना शुरू हो गया। 40 साल की उम्र में वो एकदम से 70 साल की बुढ़िया दिखने लगी। लोग उसे देखकर तौबा करते। देवअमल खत्म होते ही पलटकर बाजी का ही दुश्मन बन गया और उसके ज़वाल में मसरूफ हो गया। इबरत तो उसको बनना ही था क्योंकि कलिमागो होने के बावजूद जिन तस्वीर के आगे सर झुकाकर उनको आका बनाया था वो कोई और नहीं, शैतान का ताकतवर सिपाही दज्जाल था।